मुल्क भर में डेंगू का हमला, कातिल डेंगू ने आज 6 जाने ले ली। कराची और पिशावर में दो दो हलाकतें, रावलपिंडी और टेक्सला में डेंगू के मजीद दो मरीज चल बसे। पंजाब में हलाकतों की तादाद 8 हो गई, सिंध में इस साल 10 अफराद जान से गए। डेंगू के कंट्रोल में नाकामी पर रावलपिंडी के बाद डेप्यूटी कमिश्नर लाहौर सालिहा सईद भी फारिग। उस्मान बुजदार वजीर सैयद यासमीन राशिद की कारकर्दगी से नाखुश, कहते हैं सब अच्छा है कि रिपोर्ट से काम नहीं चलेगा। खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल तश्वीशनाक, डेंगू से 2331 अफराद मुतासर। पिशावर, मालाकंड, कोहाट, मर्दान, हजारा डवीन में मरीजों की तादाद बढ़ने लगी। सूबाई हुकूमत का स्प्रे करने के बजाय सब अच्छा गा रहा। कराची साफ हो जाएगा, शहर कायद के वासियों के लिए नई उम्मीद जाग गई। सिंध हुकूमत की क्लीन कराची मुहिम, वजीर आला का सूबाई वुजरा और मेयर के साथ मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। सड़क पर सीवरेज का पानी जमा होने पर इजहार बरहमी। एक साल में 45 बुनियादी अशियाई जरूरत 119% महंगी हुई। लहसुन और प्याज की सेंचुरी, दाल मूंग 52%, चीनी 36%, घी 23% और आम इस्तेमाल का कपड़ा 30% महंगा। मुर्गी का गोश्त 69% महंगा हुआ। लाहौर समेत पंजाब भर में मुर्गी की फी किलो कीमत 320 रुपए तक जा पहुंची। हुकूमत की भारत के साथ तिजारत पर पाबंदी, स्टेट बैंक कुछ और कहानी बता रहा है। अगस्त के महीने में 7 करोड़ 15 लाख डॉलर की दो तरफा तिजारत हुई। भारत से आने वाली अशिया 47% कम हुई। पाकिस्तान की तरफ से जाने वाली अशिया में 93% कमी हुई। लियाकत कायम खानी ने अरबों के असासे बनाए। एहतसाब अदालत रावलपिंडी ने 2 रोजा रिमांड दे दिया। पेशी के मौके पर ना नदामत ना ही पशमान। शेख रशीद और वजीर आजम के बयानात में तजाद, बात चल रही है खराब करना नहीं चाहता। वजीर रेलवे ने बड़ा इंकशाफ कर दिया, कहते हैं मामला तय हो रहे हैं। 2 माह से क्या सुना है कि नवाज शरीफ की सेहत खराब है, शहबाज शरीफ मुजाकरात की कामयाबी की हामी है। नवाज शरीफ जिद में मामला बिगाड़ देते हैं। मौलाना को गर्म जगह पर पांव न रखने का पैगाम। करप्शन का बहाना है और सिंध गवर्नमेंट निशाना है। खुर्शीद शाह साहब को पकड़ा है, सिंध गवर्नमेंट डिस्टेबलाइज नहीं हुई। मुराद अली शाह को बुलाया गया है, अगर शाह साहब को गिरफ्तार किया गया तो चेयरमैन साहब ने ऐलान किया हुआ है कि वही चीफ मिनिस्टर रहेंगे। वो जेल में भी बैठे होंगे तो चीफ मिनिस्टर होंगे और इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट आप नहीं गिरा सकते। जेल में हो या दफ्तर में, वजीर आला सिर्फ मुराद अली शाह ही होंगे, पीपल्स पार्टी ने ऐलान कर दिया। करप्शन बहाना है, सिंध हुकूमत निशाना है। कमर जमान कायरा की विफाकी हुकूमत पर शदीद तनकीद। मौला बख्शांडियो बोले, आसिफ अली जरदारी झुकेंगे नहीं, डरेंगे नहीं। वो मर्द है, वो पीपल्स पार्टी कायद है, वो डरेंगे नहीं, वो झुकेंगे नहीं। हमें इसकी कोई परेशानी नहीं है, हमें परेशानी है। खुर्शीद शाह 9 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले। एहतसाब अदालत का 1 अक्टूबर को दोबारा पेश करने का हुक्म। घर से खाना मंगवाने और अहले खाना से मुलाकात की इजाजत। बिलावल भुट्टो और फजल रहमान की मुलाकात की तैयारियां। पीपल्स पार्टी का JUIFA से रब्ता, दोनों रहनुमाओं में जल्द बैठे का अमकान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान को अपने मौकफ से आगाह करेंगे। साल पहले आजादी हासिल की, ना कोई जंग लड़ी, ना किसी अस्करी कुवत ने हमें एक आजाद मुल्क मुहैया किया। एक नजरिया था और इस सोच और नजरिए पर यकीन रखने वालों ने दूसरों को कायल किया और नामुमकिन मुमकिन में तब्दील हो गया। तारीख इस बात की अक्कासी करती है कि जब इदारे अपने दायरे इख्तियार से तजावुज करते हैं तो न सिर्फ लोगों के बुनियादी हकूक पामाल होते हैं बल्कि मुल्क कमजोर होता है और टूट भी सकता है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायजीसा ने कहा है, विफाक और चारों सूबों ने मोबाइल फोन पर टैक्स लगाए। नामालूम तहरीरी शिकायत पर सुप्रीम कोर्ट ने टैक्सेस मुअत्तल कर दिए। टैक्स मुअत्तली से मुल्क को 100 अरब का नुकसान हुआ। मोबाइल टैक्सों के खिलाफ हुक्म इम्तनाई का जवाब नहीं था। किसी और इदारे पर उंगली उठाने से पहले अपने इदारे ही की बात करूंगा।
مشن کشمیر. وزیر اعظم عمران خان 7 روزہ دورے پر امریکہ پہنچ گئے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور زلفی بخاری بھی ساتھ ہیں. 27 ستمبر کو جنرل اسمبلی میں کشمیریوں کی آواز بنیں گے. 23 ستمبر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات بھی کریں گے. مقبوضہ کشمیر میں 48 روز سے سب کچھ بند. وادی کے چپے چپے پر بھارتی فوجی تعینات. کشمیریوں کو خوراک مل رہی ہیں نادویات. مظالم کے باوجود کشمیریوں کا جذبہ آزادی بلند. وطن کی مٹی پر جان نچھاور کرنے والوں کو قوم کا سلام. افغان سرحد پر شہید ہونے والے میجر عدیل شاہد سپرد خاک. پاک فوج کے جوانوں نے شہید کو سلامی دی. پرائیویٹ سکولوں کی منمانیاں جاری. سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود اضافی فیسوں کی وصولی. کراچی پریس کلب کے سامنے والدین کا مظاہرہ. لاہور اور اسلام آباد نے والدین سراپا احتجاج. سیشن کورٹ لاہور کا ہاتھا میدان جنگ بن گیا. ملزم اور مدعی پارٹی میں لڑائی. لیاقت قائم خانی نے اربوں کے اثاثے بنائے. احتساب عدالت راولپنڈی نے 2 روزہ ریمانڈ دے دیا. پیشی کے موقع پر نہ ندامت نہ ہی پشیمانی. شیخ رشید اور وزیراعظم کے بیانات میں تضاد. بات چل رہی ہے خراب کرنا نہیں چاہتا. وزیر ریلوے نے بڑا انکشاف کر دیا. کہتے ہیں معاملات طے ہو رہے ہیں. 2 ماہ سے کیا سنا ہے کہ نواز شریف کی صحت خراب ہے. شہباز شریف مذاکرات کی کامیابی کی حامی ہیں. نواز شریف ضد میں معاملات بگاڑ دیتے ہیں. مولانا کو گرم جگہ پر پاؤں نہ رکھنے کا پیغام. کرپشن کا بہانہ ہے اور سندھ گورنمنٹ نشانہ ہے. خورشید شاہ صاحب کو پکڑا ہے. سندھ گورنمنٹ ڈیسٹیبلائز نہیں ہوئی. مراد علی شاہ کو بلایا گیا ہے. اگر شاہ صاحب کو گرفتار کیا گیا تو چیئرمین صاحب نے اعلان کیا ہوا ہے کہ وہی چیف منسٹر رہیں گے. وہ جیل میں بھی بیٹھے ہوں گے تو چیف منسٹر ہوں گے. اور انشاءاللہ سندھ گورنمنٹ آپ نہیں گرا سکتے. جیل میں ہوں یا دفتر میں وزیر اعلیٰ صرف مراد علی شاہ ہی ہوں گے. پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا. کرپشن بہانہ ہے سندھ حکومت نشانہ ہے. قمر زمان قائرہ کی وفاقی حکومت پر شدید تنقید. مولا بخش چانڈیو بولے آصف علی زرداری جھکیں گے نہیں ڈریں گے نہیں. وہ مرد ہے. وہ پیپلز پارٹی قائد ہے. وہ ڈریں گے نہیں وہ جھکیں گے نہیں. ہمیں اس کی کوئی پریشانی نہیں ہے. ہمیں پریشانی ہے. خورشید شاہ 9 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے. احتساب عدالت کا 1 اکتوبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم. گھر سے کھانا منگوانے اور اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت. بلاول بھٹو اور فضل الرحمان کی ملاقات کی تیاریاں. پیپلز پارٹی کا جے یو آئی فے سے رابطہ. دونوں رہنماؤں میں جلد بیٹھے کا امکان. چیئرمین پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان کو اپنے موقف سے آگاہ کریں گے. سال پہلے آزادی حاصل کی. نہ کوئی جنگ لڑی نہ کسی عسکری قوت نے ہمیں ایک آزاد ملک مہیا کیا. ایک نظریہ تھا اور اس سوچ اور نظریے پر یقین رکھنے والوں نے دوسروں کو قائل کیا اور ناممکن ممکن میں تبدیل ہو گیا. تاریخ اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ جب ادارے اپنے دائرہ اختیار سے تجاوز کرتے ہیں تو نہ صرف لوگوں کے بنیادی حقوق پامال ہوتے ہیں بلکہ ملک کمزور ہوتا ہے اور ٹوٹ بھی سکتا ہے. سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے وفاق اور 4 صوبوں نے موبائل فون پر ٹیکس لگائے. نامعلوم تحریری شکایت پر سپریم کورٹ نے ٹیکسز معطل کر دیے. ٹیکس معطلی سے ملک کو 100 ارب کا نقصان ہوا. موبائل ٹیکسوں کے خلاف حکم امتناعی کا جواز نہیں تھا. کسی اور ادارے پر انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے ادارے ہی کی بات کروں گا. مشن کشمیر. وزیر اعظم عمران خان 7 روزہ دورے پر امریکہ پہنچ گئے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور زلفی بخاری بھی ساتھ ہیں. 27 ستمبر کو جنرل اسمبلی میں کشمیریوں کی آواز بنیں گے. 23 ستمبر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات بھی کریں گے. مقبوضہ کشمیر میں 48 روز سے سب کچھ بند. وادی کے چپے چپے پر بھارتی فوجی تعینات. کشمیریوں کو خوراک مل رہی ہیں نادویات. مظالم کے باوجود کشمیریوں کا جذبہ آزادی بلند.
वतन की मट्टी पर जान निछावर करने वालों को कौम का सलाम। अफगान सरहद पर शहीद होने वाले मेजर अदील शाहिद सपुर्द खाक, पाक फौज के जवानों ने शहीद को सलामी दी। प्राइवेट स्कूलों की मनमानियां जारी, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद इजाफी फीसों की वसूली, कराची प्रेस क्लब के सामने वालिदैन का मुजाहिरा, लाहौर और इस्लामाबाद ने वालिदैन सरापा एहतजाज। सेशन कोर्ट लाहौर का हाथा मैदान जंग बन गया, मुलजिम और मुदई पार्टी में लड़ाई। शहरी खबरदार होशियार, कराची में हीट वेव का खतरा, समंदरी हवाएं बंद होने से पारा 39 डिग्री तक जा पहुंचा, गर्मी और हब से शहरी परेशान, मंगल तक सूरज आग बरसाता रहेगा।